अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अल्दीनाओ, मैं हूँ अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों अरबों दुरूद सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। और इस वक्त रात के इस पहर आपको खबर ये दे रहा हूँ जनाब कि एक और सहाफ़ी, एक और एंकर पर्सन जिस पर कातिलाना हमला हुआ है, कराची से ताल्लुक़ है, कराची में ही हमला हुआ है। और इस वक्त हालत जो है उस एंकर पर्सन की, उस सहाफ़ी हमारे दोस्त की बहुत क्रिटिकल है। 3 गोलियाँ लगी हैं उन्हें। तफ़सील बताता हूँ इस खबर की क्या है। और साथ साथ नीपा पुल पर जो एक डंपर जलाया गया है उसकी भी तफसील देता हूँ आपको कि मोटरसाइकिल सवार, सोशल मीडिया खबर के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार मियाँ बीवी थे जिनको टक्कर उसने मारी और मुश्तल अफराद ने उसको जला दिया। लेकिन ये देख लीजिए कि पूरे पाकिस्तान में कोई भी सूबा हमारा सहाफ़ियों के हवाले से, बिलखुसूस में बात कर रहा हूँ, मेरी बिरादरी है, बिल्कुल महफूज नहीं है। कोई सहाफ़ी भी महफूज नहीं है। वो सीनियर सहाफ़ी हो, जूनियर हो, छोटा सहाफ़ी हो, बड़ा। छोटे बड़े सहाफ़ी का मतलब ये होता है कि बड़े इदारों से जो वाबस्ता है, जो अच्छे इदारे हैं, जो पैसा खर्च करते हैं, और उनकी बात कर रहा हूँ। उनको हम बड़े इदारे कहते हैं, फिर उनसे वाबस्ता लोगों को बड़े सहाफ़ी। और सीनियर सहाफ़ी तो ये होता है कि किसी ने 30-35 साल, 40 साल, 50 साल दिए हैं तो सीनियर हैं, काबिल एहतराम सभी हैं। लेकिन पूरे पाकिस्तान में ना पंजाब, ना KPK बलूचिस्तान, ना ही सिंध में भी बहुत सारे सहाफ़ियों के हवाले से आए दिन आप खबरें सुनते रहते हैं। बहुत पुरानी बात थोड़ी है, अभी थोड़े दिन कबल हमारा दोस्त, अल्लाह दर्जात बुलंद फरमाए उसके, मैं तो उसको खुदकुशी नहीं समझता, कत्ल समझता हूँ। खावर की बात कर रहा, खावर हुसैन की। और उसकी भी मौत का जो कुछ भी हुआ, वो भी सांगड़ के करीब उसकी जब गाड़ी में से लाश मिली, आज तक नहीं पता चल सका कि असल हकाइक क्या हैं। क्या परेशानी थी उसको कि खुदकुशी कर ली, जो कि लगता तो नहीं है। जिस तरह का वो जीदार आदमी था, हंसमुख लड़का था, नौजवान था, और 2 मासूम छोटे छोटे उसके बच्चे। अब वो गम ताज़ा था कि आज ये खबर मिली कि आवाज़ टीवी से ताल्लुक़ है, हमारे दोस्त इम्तियाज़ मीर उनका नाम है। आवाज़ टेलीविज़न पर आपने उनको देखा, बहुत अरसे से प्रोग्रामिंग कर रहे हैं सिंधी लैंग्वेज में, और मेट्रो 1 न्यूज़ से प्रोग्रामिंग करते हैं उर्दू लैंग्वेज का। लैंग्वेज से कुछ नहीं होता, चाहे पश्तो हो, सराइकी हो, सिंधी हो, उर्दू हो, इंग्लिश में कोई भी प्रोग्राम करते हो पाकिस्तान में, हम सब एक बिरादरी भी है और पाकिस्तानी तो हैं ही हम सब। तो उनको जनाब फायरिंग का निशाना बनाया गया है। दफ्तर से घर जा रहे थे, मलीर काला बोर्ड का जो स्टाफ है उससे थोड़ा सा पहले कहा जाता है कि जी 2 मोटरसाइकिल पर सवार 4 अफराद थे, 3 मर्द कहा जाता है, और अब तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक 1 खातून थी। और उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की। इम्तियाज़ मीर और उनके भाई मौजूद थे गाड़ी में। इम्तियाज़ मीर को 3 गोलियां लगी हैं। 2 गोलियां उनके कहा जाता है सीने में, और 1 गोली यहाँ पर चेहरे को छूती हुई गुजरी है। और वो वीडियो बड़ी वायरल हो रही है उनकी कि वो कुर्सी पर बिठाया हुआ है उनको, और ट्रीटमेंट फराहम करने की इब्तदाई तौर पर कोशिश की जा रही है, और मुंह से खून की उल्टियाँ उनकी हो रही। सीने में ज़ाहिर गोली लगी हुई है। बड़ी हिम्मत है इम्तियाज़ मीर की। अल्लाह ताला उनकी हिम्मत को कायम रखे, अल्लाह ताला उनको जल्द मुकम्मल सेहतियाबी अता फरमाए, क्योंकि कंडीशन बड़ी उनकी क्रिटिकल है। इस वक्त ICU में है वो। 3 गोलियां ज़ाहिर लगी हैं। कोई ऐसी बात नहीं है कि छोटा हादसा नहीं है, बड़ा हादसा है। 1 गोली उनके भाई जो साथ थे उनके, गालिबन उनका साले मीर नाम है, उनके उनके कंधे पे लगी है, शोल्डर पे लगी है उनकी गोली। लेकिन उनकी हालत खतरे से बाहर है। गोली थोड़ा सा यहाँ से लगती हुई गुजर गई कहा जाता है, तो उनकी हालत कम से कम खतरे से बाहर है। लेकिन इम्तियाज़ मीर की हालत खतरे से बाहर नहीं है। इम्तियाज़ मीर बड़े पुराने सहाफ़ी हैं, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का प्रोग्रामिंग करते हैं आवाज़ टीवी पर भी और वो मेट्रो 1 पर भी। और जब ये जैसी ये खबर ज़ाहिर मीडिया से ताल्लुक़ है उनका, जैसी खबर ये आई सब पहुँचे, दौड़े, पता किया जनाब क्या है। SSP कुरंगी हैं, वो तहक़ीक़ात कर रहे हैं, हम देखते हैं वो उसका क्या होगा। लेकिन सहाफ़ी बिरादरी, आप यकीन करें, वैसे तो कराची के बारे में मैं अक्सर कहा करता हूँ कि लावारिस शहर है, यहाँ पर लाशें रोज़ ही गिरती हैं, कोई पुरसान हाल नहीं होता है। खबर छोटी सी बनती है, उसके बाद बात ख़त्म हो जाती है। सहाफ़ी बिरादरी तो उन सबसे ज़्यादा, अगर लावारिस पूरे पाकिस्तान में कोई है तो वो सहाफ़ी हैं मेरे, यानी हम सहाफ़ी हैं। वो देखिए पाकिस्तान में सबके लिए हम आवाज़ उठा रहे होते हैं। डॉक्टर्स की तनख्वाह नहीं मिल रही, यंग डॉक्टर्स के मसाइल, नर्सों के मसाइल, अपोजिशन की बातें, हुकूमत की बातें, कहीं आग लग गई है, बारिश से कहीं ज़ाहिर है जो कुछ हुआ कराची में या पूरे पाकिस्तान में, सब खबरें आप देख रहे होते हैं, सहाफ़ी पहुँचा रहे होते हैं बर वक्त आप तक, और हक़ाइक़ पहुँचाने की कोशिश कर रहे होते हैं। बस यही कसूर है सहाफ़ियों का कि हक़ाइक़ क्यों पहुँचाए जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि किसी की ज़ाती दुश्मनी नहीं हो सकती,
یا یہ بھی کہنے کا مقصد ہرگز نہیں ہے کہ سارے صحافی بہت ہی شریف نسل نہیں، لیکن کسی بھی صحافی کو جس کو خراش بھی آئی ہو، جس کو اٹھا لیا جائے، جس کو بند کر دیا جائے، جس کے خلاف جعلی FIR کٹ جائے، کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ میں خود اس بات کا وٹنس ہوں، جب میں نے بلکہ وہ میرا کلپ بڑا وائرل ہوا جو میں نے سنی تحریک کے سربراہ سرور اجاز قادری صاحب کو جب میں نے کہا تھا، یہ وہ مثال دے رہے تھے پنجاب کے فلاں صحافی کو اٹھا لیا، دیکھیں یار اس کے ساتھ کیا ہوا، تو میں نے کہا کراچی میں ہمیں بھی اٹھایا گیا تھا محترم، آپ نے تو آواز تک نہیں نکالی۔ آپ کا تعلق کراچی سے، میرا تعلق کراچی سے، لیکن آپ نے پنجاب کے صحافی، حالانکہ میرے بھائی ہیں وہ بھی، اچھا کیا آپ نے آواز اٹھائی، لیکن مجھے افسوس اس بات کا تھا کہ کراچی میں چلے مجھ پہ نہیں اٹھائی، باقی صحافیوں پہ بھی آواز نہیں اٹھاتے آپ کراچی والوں کے لیے۔ اس پر وہ ذرا سا میرا ان کا جو مکالمہ تھا انٹرویو کے دوران، ظاہر بات تھی، مکالمہ تو نہیں کہوں گا میں اسے، تو وہ بڑا وائرل ہوا کہ جناب ظاہر ہے جب میں نے برملا ان کو کہا تو وہ خاموش ہو گئے، کیونکہ آواز انہوں نے کبھی نہیں اٹھائی، اور یا تو ان کے علم بقول ان کے بہرحال مطلب پوری جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے، کیا کہیں، ان کو معلوم نہیں تھا، کتنے لا تعلق ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں کراچی والے۔ میں نے کہا جی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ساری کٹ پتلیوں کو وہیں سے ان کا کیا کہا جاتا، دھاگے ہلائے جاتے ہیں، تو سب کی نظریں وہیں ہوتی ہیں اسلام آباد کی جانب، تو اس لیے ان سے محبت بھی ہے آپ کو، وہاں سے ذرا کچھ ہو جائے کہ میری خبر وہاں چل جائے گی تو وہ قریب پڑتے ہیں نا، وہاں سے وہ سن لیں گے، تو اس لیے ان کے لیے آواز اٹھائی جاتی ہے۔ کراچی میں چاہے کچھ بھی ہو جائے کسی صحافی کے ساتھ، کتنے لوگ ہیں آواز اٹھانے والے، کتنے لوگ ہیں حقائق کے ساتھ کھڑے ہونے والے، سچ کے ساتھ کھڑے ہونے والے۔ تو یہ جو ہمارے دوست ہیں، ان کی بات خصوصی طور پہ میں کر رہا ہوں امتیاز میر صاحب کی، اور خاص طور پہ جہاں یہ واقعہ پیش آیا ملیر کالا بورڈ اسٹاپ کے قریب، وہاں کی تمام جو قریب کی CCTV فوٹیجز ہیں وہ ضرور نکالی جائے، اور پولیس والے میرے خیال اس بات کو یقینی بنائیں گے۔ لیکن پھر وہی بات کہ صحافیوں کو انصاف ملنا چاہیے، اس بات کی تحقیقات شفاف انداز سے ہونی چاہیے، اور جلد از جلد ان لوگوں کو، ان دہشت گردوں کو قانون کے کٹہرے میں ہونا چاہیے جنہوں نے امتیاز میر پر فائرنگ کی۔ اس وقت وہ لیاقت نیشنل ہاسپٹل کے وینٹیلیٹر پر ہیں، اور بڑی ان کی حالت خراب ہے۔ آپ سب سے میں تو یہ کہوں گا دعا کریں ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اور ان کی حالت بہت نازک ہے۔ ان کے گھر والے، دوست احباب، سارے جو ہمیں دیکھتا ہے، ان سب سے میری تو درخواست ہے کہ ضرور ان کے لیے دعا بھی کیجیے، اور صحافیوں کے لیے، خاص طور پر کراچی والے مظلوم ترین صحافی، ان کے لیے ضرور آواز اٹھائیے۔ بھائی چلیں، یہ تو میں نے کہہ دیا، لیکن آپ کراچی والوں کے لیے، صحافیوں کے لیے نہیں بھی اٹھاتے، اپنے لیے خدا کے لیے ضرور آواز اٹھایا کیجیے، اپنے لیے انصاف ضرور طلب کیا کیجیے۔ آپ کے بجلی کے بل مہنگے آئے، خاموشی، سڑکیں بلاک روزانہ، خاموشی، گھر میں پانی نہیں آ رہا، خاموشی، شاورز کا پانی باہر نہیں جا رہا، خاموشی۔ بھائی جان اپنے لیے تو کم از کم آواز اٹھانا سیکھ لیجیے، ورنہ پھر دیکھ لیجیے، وہ کہا جاتا ہے، چھوٹی مثال دی جاتی ہے کہ روئی نہ تو ماں بھی دودھ نہیں دیتی بچے کو، تو یہی حال آپ لوگوں کا بھی، جب تک آپ آواز نہیں اٹھائیں گے نا، کوئی آپ کی سنوائی نہیں ہوگی۔ مشترکہ طور پر جب آواز اٹھائیں گے تو ہی شاید یہ جو بڑے لوگ ہیں، بڑے حکمران ہیں، پیسے والے، اقتدار والے، حکومت والے، طاقت والے، شاید پھر سن لیں آپ کی بات۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت، اللہ کے بعد۔